चाचा तू फिजिक्स पढ़ी जैसे मेरा बच्चा मैं तो अज ही ना सुने सारी हयातिया बेड़ी वाई है तो चाचा तेरी अद्धी जिंदगी चली गई अद्धी जिंदगी खत्म हो गई सानू एक असी सुपीरियर दे सुपीरियर बच्चे साड़ा ब्राइट फ्यूचर इतने च मौज आई तो कश्ती हुई डावाडोल उसका के पुत्रो तरना सीखिया ही ने वो आखन लग गए कोई नहीं सीखिया स्विमिंग पूल कोई नहीं सुपीरियर है तो वो मल्ला कहने लगा पुत्रो मेरी तो अद्धी गई तो थोड़ी सारी गई तो मेरे बच्चों मरते वक्त ऐसा ना हो कि तुम कह रहे हो सारी बर्बाद होगी अपनी ज़िंदगी अपने नबी की ज़िंदगी पढ़ो चंद तो फ़राइज़ हैं जो मैंने अभी पहले गिनाए हैं उसके अलावा सच इंसान को इज़्ज़त देता है दयानतदारी इंसान को इज़्ज़त देती है रिज़्क़ हलाल इंसान को बुलंद मकाम बावकार बनाता है और अच्छे अखलाक फ़रिश्तों से भी ऊपर इसको ले जाते हैं आपने फरमाया जिसके अखलाक अच्छे होंगे मैं जन्नतुल फिरदौस में घर लेकर दूंगी तो नमाज की आदत डालो कुछ बच्चे जी नहीं पढ़ी जाती कुछ दिन में कोई एक नमाज ज़रूर पढ़ो जुमा पढ़ो एक नमाज ज़रूर फिर वो 2 हो जाएंगी फिर वो 3 हो जाएंगी फिर वो 4 हो जाएंगी फिर वो 5 हो जाएंगी मैंने जितनों को भी ये नुस्खा बताया वो सारे अल्लाह के फजल से गवर्नमेंट कॉलेज में मेरा था साथी तो वो फिर शिफ्ट हो गया इंग्लैंड तो कोई 40-45 साल बाद उससे मुलाकात हुई यहाँ पाकिस्तान आया हुआ था तो मैंने कहा कि नमाज पढ़ते हो कहने लगा नहीं जुमा कहने लगा नहीं तो मैंने कहा अच्छा ऐसा करो एक नमाज शुरू कर दो और एक जुमा शुरू कर दो ये एक फ़र्द का वाक़या नहीं ऐसे में हज़ारों बच्चों पर बच्चियों पर तजर्बा कर चुका हूँ और वो 5 वक्त के नमाजी बन गए तो 2 दिन के बाद फ़ोन पे बात हुई तो कहने लगा यार तू मैंने एक दसी आई मैं तो 5 शुरू कर दी थी वो ड्रिंकिंग भी करता था कॉलेज के ज़माने में भी करता था कहने लगा लो जब मैंने नमाज शुरू की तो मैंने कहा मेरी तौबा मैं शराब को भी हाथ नहीं लगाऊंगा नमाज ऐसी चीज़ अपनी ज़िंदगी अगर किसी के लिए रुखसत होती तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए रुखसत होती मैदान करबला में लेकिन क्या जन्नत के सरदार जन्नत के नौजवानों के सरदार और जंग से पहले ऊँघ आ गई और आँख खुली तो मुस्कुराने लगे तो बहन ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने पूछा ये कोई हंसण दा टाइम है इतनी तो मुसीबत आई खड़ी का बहन अल्लाह के नबी ख्वाब में आए हैं फरमा रहे हैं बेटा मैं लेने के लिए आ चुका हूँ तो अब ये नमाज ना पढ़ते तो ठीक था उतना तो कत्ल व गारत चल रहा था लेकिन जो ही ऐसे सूरज ढला तो आपने ज़ुहैर थे आपके राइट साइड पर झंडा उठाने वाले और लेफ्ट पर थे हबीब और दरमियान में थे अब्बास अपने भाई तो आपने ज़ुहैर को बुलाया कहा ये शिमर से कहो थोड़ी देर रुक जाओ मैं नमाज पढ़ लूँ तो ज़ुहैर ने शिमर से कहा तो शिमर ने कहा हम जंग नहीं रोकेंगे हम सर उड़ाएंगे तो उन्होंने वापस आकर कहा जी वो उन्होंने जंग रोकने से इनकार कर दिया है अल्लाह की कसम अब इनके लिए खुली इजाज़त थी कि ये छोड़ दें और सर कटा दें लेकिन आपने फरमाया सर कट सकता है नमाज नहीं छूट सकती आपने कहा आधे लड़ो आधे नमाज पढ़ो तो आधों को जंग पे लगाया आधों ने नमाज पढ़ी फिर इन आधों को जंग पे लगाया और जो जंग पर थे उन्होंने उनको नमाज पढ़वाई सबको ज़ुहर की नमाज पढ़वाई और असर से पहले सब के सर कट के नेज़ों पे चढ़ चुके थे वहाँ 1445 साल में
ایک واقعہ ہے جہاں نماز کی رخصت نظر آتی ہے، لیکن میرے نبی کے نواسے نے ایک مثال قائم کی، پوری امت کو ایک پیغام دیا کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے، نماز نہ چھوڑو۔ کبھی قضا ہو جائے تو رات کو سونے سے پہلے قضا دے کے سویا کرو۔ آپس میں کوئی لڑے ہوئے ہو تو کم از کم آج اتنی میری مان کے اٹھنا کہ صلح کر لینا۔ یہ کوئی بچیاں آپس میں کسی سے بول چال بند ہو، یا آپ بچوں کی آپس میں کوئی بول چال بند ہو، تو ایک دوسرے کو معاف کر دینا۔ اس سے آپ کے دلوں میں علم کی روشنی زیادہ آئے گی۔ آپ کے دل میں بغض ہوگا تو علم آئے گا نہیں۔ تو اگر اپنے حافظے کو اچھا کرنا ہے، اگر اپنے حافظے کو، تو دل سے سب کی نفرت نکال دو، اور پیٹ بھر کے کھانا نہ کھاؤ، اور اپنی نظروں کی حفاظت کرو۔ آپ کا حافظہ 16 سال والا رہے گا 70 سال تک۔ حافظے کو خراب کرنے والی یہ چیزیں ہیں۔ پھر جن سے پڑھتے ہو ان کو عزت دو، ان کا ادب کرو، ان کا احترام کرو۔ باب العلم ہے حضرت مولا علی کا، میں غلام ہوں اس کا جو مجھے ایک لفظ نہیں، ایک حرف، جو مجھے ایک حرف بھی سکھا دے علم کا، میں اس کا غلام ہوں۔ تو جو آپ کے ٹیچر ہیں یا لیڈی ٹیچر ہیں، جو آپ کو جو کچھ بھی پڑھاتے ہیں، ان کا احسان ہے آپ پر، آپ ان کو عزت دیں، ان کو احترام دیں۔ ان میں سے کوئی دعا دے دے گا، آپ کا کام بن جائے گا۔ تو میں اسکول میں تو دعائیں لے نہ سکا استادوں کی، لیکن جب میں مدرسے میں داخل ہوا تو میں نے اپنے سارے استادوں کی دعا لی ہوئی ہے، ان کی عزت اور ان کے احترام سے۔ تو چونکہ آج کل بہت زیادہ آزاد ماحول ہو گیا ہے، تو وہ اپنے ٹیچر کو ایزی لیتے ہیں کہ کوئی ان کی بے عزتی کر دے، کوئی ان کے آگے بگڑ جائے تو اس کو برا نہیں سمجھا جاتا۔ لیکن بیٹا، کتاب ایک ذریعہ ہے، علم آسمان سے آتا ہے، اور اس کے میں ذریعہ استاد ہوتا ہے۔ اور استادوں کو بھی کہتا ہوں کہ اپنے منصب کا خیال رکھو، اور اپنے پڑھانے کو اپنا فریضہ سمجھ کے ادا کرو، سر سے اتارنے والا کام نہ کرو، اور بھاگا دوڑی والا کام نہ کرو، بلکہ اپنی نسل کو تیار کرو۔ جس دن ہم اپنا علم یہیں سے حاصل کریں گے، اور باہر یورپ جانے کی بجائے اپنے ملک میں ہمیں اپنا علم ملے گا، تو پھر ہماری عزت کا دور شروع ہو جائے گا۔ جب تک ہم علم میں غیروں کے محتاج ہیں تو ہم انہی کے محتاج رہیں گے۔ تو یہ چند ایک باتیں آپ کی خدمت میں ہیں، اور جب آپ کو چھٹیاں ہوں تو تبلیغ میں کچھ وقت ضرور لگائیں، اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔